मैं गुजारिश करूंगी पीपल्स पार्टी के तमाम वर्कर, सपोर्टर और वोटर्स से मुझे वो कबूल करें। मैं बहुत मशकूर हूँ पीपल्स पार्टी का, हमारे भाई हसन मुर्तज़ा शाह साहब का। इन्होंने मुझे मौका दिया, इन्होंने मुझे बुलाया, इज्जत बख्शी और आज मैं यहाँ पर मौजूद हूँ। आप लोग देख रहे होंगे कि एक रवायती प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जो हैं वो सब सामने आ रही हैं कि सब यही कहते हैं कि जी हम किनारा कशी इख्तियार करना चाहते हैं, सियासत से फैमिली को टाइम देना चाहते हैं, बच्चों को टाइम देना चाहते हैं। तो ये तो ऐसे हो गया कि अगर बॉर्डर पे जंग लड़ जाए और फ़ौज कहे कि जी हम ज़रा हालात ख़राब हैं तो ज़रा फैमिली को टाइम दे लें, तो हमारे लिए ज़रा मुश्किल है जंग लड़ना। तो इस वक्त पाकिस्तान के जो हालात हैं, जो सियासी हालात हैं, मेरे ख़्याल से अगर कोई सियासी शख्स ये कहे कि जी मैं ज़रा थोड़ा सा रेस्ट करना चाहता हूँ, तो बहुत ही ज़्यादती होगी। अगर इस वक्त कोई प्रेशर हैंडल नहीं कर सकता तो उसको हमेशा के लिए सियासत छोड़ देनी चाहिए। और आवाम को भी देखना चाहिए कि जो लोग ये प्रेशर हैंडल नहीं कर सकते, अपनी गलती या अगर उनसे हो गई है कोई गलती, कोई ऐसा मामला हो गया है, तो वो आगे आएँ, आगे बढ़ें, मुल्क से, कौम से, पाक फ़ौज से माफ़ी मांगें और अपना सफ़र आगे जारी रखें। जब आप अपनी गलती तस्लीम कर लेते हैं तो आप एक किस्म का तैयार हो जाते हैं कि दोबारा वो चीज़ ना हो। तो मेरे ख़्याल से जो लोग ये कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। लोगों को अपनी गलतियों को मानना चाहिए और अगर गलती हो गई है तो कोई ऐसी बात नहीं है। गलतियाँ बड़ी बड़ी जमातें कर जाती हैं, छोटी भी होती हैं, बड़ी भी होती हैं, गलती से भी हो जाती हैं, सरजद भी हो जाती हैं। गलती मान लेने से कोई माइनस नहीं हो जाता, गलती मान लेने से कोई जमातें ख़त्म नहीं हो जाती हैं, जमातें चलती रहती हैं। सबसे पहले तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आप लोगों ने जैसे ही मैं एंटर हुई हूँ तो मुबारकबाद दी और मुझे वेलकम किया है। मेरे ख्याल से जितने भी लाहौर के लोग हैं, आप लोगों जो सहाफ़ी बरादरी है, सब लोगों को मैं जानती हूँ, आप लोग मुझे जानते हैं। मेरी जो स्ट्रगल है 15 साल की लाहौर के अंदर, पंजाब के अंदर, आपने देखा कि हमने बहुत सारे काम भी किए और बिल्कुल ग्रास रूट लेवल से मैंने एक एज अ ब्लॉक ऑर्गेनाइज़र पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैं हिस्सा बनी थी और अपने यूथफुल ईयर्स जो थे, तकरीबन 15 साल हो गए हैं, वो मैंने पार्टी को दिए। उतार चढ़ाव हर पार्टी के अंदर आते हैं, अप एंड डाउन आए, हाई एंड लोज भी आए, लेकिन हमने कभी भी मफाद के लिए सियासत नहीं की। सियासत जब भी की है मुल्क के लिए की है, कौम के लिए की है, पाकिस्तान के लिए की है। और हम समझते हैं कि हमेशा अगर कोई रेड लाइन है तो वो सिर्फ पाकिस्तान है और शख्सियात जो हैं वो रेड लाइन नहीं हुआ करती। और अगर आज मैं यहाँ पर बैठी हूँ, मेन वजह है वो यही है कि मैं समझती हूँ कि पीपल्स पार्टी जो है उसने कभी भी आइन, कॉन्स्टिट्यूशन, डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ हैं, नॉर्म्स हैं, उनका साथ कभी नहीं छोड़ा। कोई भी हालात पाकिस्तान में बने हैं तो उन्होंने हमेशा यही सोचा है कि पार्लियामेंट का जो है तकद्दुस जो है वो पामाल ना हो। और हमेशा उन्होंने सियासत जो की है वो कॉन्स्टिट्यूशनल सियासत की है, पार्लिमानी सियासत की है, आइन के मुताबिक उन्होंने अपनी जंग लड़ी है। इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात हैं, 9 मई के बाद जो वाक़यात हुए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स थे, जो लीडरशिप है, जिस एक सिचुएशन से गुज़र रही है, आप लोग देख रहे होंगे कि एक रवायती प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जो हैं वो सब सामने आ रही हैं कि सब यही कहते हैं कि जी हम किनारा कशी इख्तियार करना चाहते हैं, सियासत से फैमिली को टाइम देना चाहते हैं, बच्चों को टाइम देना चाहते हैं। तो ये तो ऐसे हो गया कि अगर बॉर्डर पे जंग लड़ जाए और फ़ौज कहे कि जी हम ज़रा हालात ख़राब हैं तो ज़रा फैमिली को टाइम दे लें, तो हमारे लिए ज़रा मुश्किल है जंग लड़ना। तो इस वक्त पाकिस्तान के जो हालात हैं, जो सियासी हालात हैं, मेरे ख़्याल से अगर कोई सियासी शख्स ये कहे कि जी मैं ज़रा थोड़ा सा रेस्ट करना चाहता हूँ, तो बहुत ही ज़्यादती होगी। अगर इस वक्त कोई प्रेशर हैंडल नहीं कर सकता तो उसको हमेशा के लिए सियासत छोड़ देनी चाहिए। और आवाम को भी देखना चाहिए कि जो लोग ये प्रेशर हैंडल नहीं कर सकते, अपनी गलती या अगर उनसे हो गई है कोई गलती, कोई ऐसा मामला हो गया है, तो वो आगे आएँ, आगे बढ़ें, मुल्क से, कौम से, पाक फ़ौज से माफ़ी मांगें और अपना सफ़र आगे जारी रखें। जब आप अपनी गलती तस्लीम कर लेते हैं तो आप एक किस्म का तैयार हो जाते हैं कि दोबारा वो चीज़ ना हो। तो मेरे ख़्याल से जो लोग ये कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं। लोगों को अपनी गलतियों को मानना चाहिए और अगर गलती हो गई है तो कोई ऐसी बात नहीं है। गलतियाँ बड़ी बड़ी जमातें कर जाती हैं, छोटी भी होती हैं, बड़ी भी होती हैं, गलती से भी हो जाती हैं, सरजद भी हो जाती हैं। गलती मान लेने से कोई माइनस नहीं हो जाता, गलती मान लेने से कोई जमातें ख़त्म नहीं हो जाती हैं, जमातें चलती रहती हैं। लेकिन मैं समझती हूँ कि पता नहीं अल्लाह ताला का कोई करम था कि चंद माह से
میں آپ لوگ کیونکہ بیچ کور کرتے ہیں، آپ لوگ سیاست کو کور کرتے ہیں، آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے کہ چند ماہ سے میں تھوڑا ایبسنٹ تھی. اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ جو ایک نیریٹو بنایا جا رہا تھا پارٹی کے اندر، چند لیڈرز جو تھے وہ آپ کو پتہ ہے نام نہیں میں لے سکتی، تو کریڈٹ گوز ٹو منصور خان صاحب جو کہتے ہیں میرے کپتان. تو کپتان صاحب کے ارد گرد جو لوگ تھے وہ بہت ہی اگریسو قسم کی سیاست کرنا چاہ رہے تھے، اور وہ چاہ رہے تھے کہ سارا نظام ٹاپل ہو اور دوبارہ الیکشنز آ جائیں، یا جو بھی ان کی ایک اسٹریٹجی تھی جو ایک بڑا ہی غلط موڑ اختیار کر گئی، اور 9 مئی کا واقعہ ہو گیا جو بہت افسوسناک ہے، اور میں اس کی بھرپور مذمت کرتی ہوں. اور میں سمجھتی ہوں کہ اگر اس میں جو بھی شامل ہے، کوئی لیڈرشپ شامل ہے یا ورکرز شامل ہیں یا عوام شامل ہے، ان کو انصاف کے کٹہرے میں ضرور لانا چاہیے، اور ان کو خود آنا چاہیے اور خود پیش کرنا چاہیے، شاید ان کی معافی تلافی ہو جائے. اور میں سمجھتی ہوں کہ جو حالات چل رہے ہیں، میرے یہاں پر موجود ہونے کی جو صحیح وجہ ہے وہ یہی ہے کہ میں پارلیمانی سیاست پہ یقین رکھتی ہوں، ڈیموکریٹک بیس پہ یقین رکھتی ہوں، کانسٹیٹیوشنل پالیٹکس کرنا چاہتی ہوں. اور میں بہت مشکور ہوں پیپلز پارٹی کا اور ہمارے بھائی حسن مرتضیٰ شاہ صاحب کا کہ انہوں نے مجھے موقع دیا، انہوں نے مجھے بلایا، عزت بخشی، اور آج میں یہاں پر موجود ہوں. صرف 3 باتیں اور کہوں گی کہ جو حالات چل رہے ہیں، میں سمجھتی ہوں کہ صرف زرداری صاحب ہی ایک میز پہ تمام پولیٹیکل اسٹیک ہولڈرز کو بٹھا سکتے ہیں، اور جو فیوچر یوتھ کو چاہیے وہ بلاول بھٹو صاحب ہی دے سکتے ہیں. اور جو بھی نظام یہ چل رہا ہے، اگر پاکستان میں ہم چاہتے ہیں کہ استحکام آئے تو استحکام پیپلز پارٹی ہی اس وقت لا سکتی ہے، اور اسی سوچ کو لیے میں یہاں پر موجود ہوں. اور میں گزارش کروں گی پیپلز پارٹی کے تمام ورکر، سپورٹر اور ووٹرز سے کہ مجھے وہ قبول کریں، موقع دیں کہ میں اپنی صلاحیتوں کے ذریعے پنجاب میں اور پارٹی کے اندر اپنا کام کر کے دکھاؤں. جس جذبے سے میں پہلے کام کر رہی تھی، اسی جذبے سے میں آگے بھی انشاءاللہ کام کرتی رہوں، اور پاکستان کے لیے کام کروں، سوچ سمجھ کر کام کروں، بلائنڈ فالوئنگ نہ کروں. اور انشاءاللہ چیزیں بہتر ہوں گی، کیونکہ جن لوگوں نے کمان دوبارہ سنبھالی ہے مجھے لگتا ہے کہ یہ بہتری لائیں گے انشاءاللہ. گزارش ہے جی کہ ہمیں آج جوائن کرنا تھا. میرے چنیوٹ سے PP 96 سے تھے مار مختار احمد جپا صاحب، جنہوں نے پچھلے 2018 کے الیکشن میں 20,500 ووٹ لیے تھے. وہ وہاں کے چیئرمین بھی رہے، وہاں پہ ناظم بھی رہے، اور ایک کاروباری شخصیت ہیں، زمیندار بھی ہیں. کل وہ تشریف لائے، میری کوئی پرابلمز تھیں، میں اس لیے کل آ نہیں سکا، تو رات انہیں ایک ایمرجنسی ہوگی جس کی وجہ سے انہیں واپس جانا پڑا. تو انشاءاللہ 1-2 روز میں ہم ٹائم بنائیں گے. اگر چیئرمین یہاں ہوئے تو ان سے بھی انہوں نے ملنا ہے، آپ بھائیوں سے بھی ملاؤں گا. ان کا آنا بھی ہمارے لیے بڑا خوش آئند تھا. 2 ہمارے چیئرمین تھے، مار شاہد جپا صاحب اور مار دلاور خان جپا صاحب، وہ میری کانسٹیچوئنسی سے چیئرمین تھے. وہ بھی کل اسی سلسلے میں آئے تھے جوائننگ کے لیے اور چیئرمین سے ملنے کے لیے، تو پھر ان تینوں کو واپس جانا پڑا. تو اگر وہ بھی اب پارٹی کا حصہ ہیں، اور میں انہیں خوش آمدید بھی کہتا ہوں. اور میں یہ توقع کر رہا ہوں کہ جیسے میں نے آپ کو کہا تھا کہ انشاءاللہ تعالی جون کے مہینے میں آپ سارے بھائیوں کو پیپلز پارٹی کی ریوائیول نظر آئے گی، اور میں اب بھی اسی جذبے کے ساتھ آپ ساروں سے یہ بات شیئر کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی جون کا مہینہ جو ہے یہ پیپلز پارٹی کے لیے بہت بہتر ہوگا، اور آپ لوگوں کو نظر آئے گی کہ پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر اپنی پہلے والی حیثیت پہ آ رہی ہے.